बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 21 जुलाई है, मंगल का दिन है। वैसे तो अल्लाह रहम करे, आजकल जो खौफनाक वाक़यात हो रहे हैं उनमें से एक से बढ़कर एक होता है और बंदा कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकता है। मैं अक्सर वीडियोज़ में कहता रहता हूँ कि पहले जो चीज़ें लोग कहते थे कि शायद ये पॉसिबल नहीं है, आजकल वो हो रही हैं और धड़ाधड़ हो रही हैं। उसकी वजूहात जो है वो बहुत सारी हैं। बहरहाल ऐसा एक वाक़या जो है वो कराची में पेश आया, बड़ा खौफनाक और बड़ा अफसोसनाक वाक़या। अच्छा, एक तो सगी चची ने ये जो है एक अदद कमसिन को जो है वो मारा, बोरी में बंद किया। सिर्फ ये नहीं किया, उसने इसको रंग देने की कोशिश की। और रंग क्या दिया? ज्यादती का, कि जी किसी ने ज्यादती करके फेंकी है। नहीं पकड़ी गई। पुलिस ने जब बाद में इन्वेस्टिगेट किया, चीज़ें सामने खुली, तो आप हैरान रह जाएंगे कि जो वजह उसने बताई, वो वजह आपको मैं बताऊंगा आगे चल के, तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि यार अच्छा, फिर सगी चची मतलब यार क्या बंदा किस से बचाए अपनों को, किस पे एतबार करे? एक घर में रहने वाले, एक ही जगह पे रहने वाले लोग इतने जालिम कैसे हो सकते हैं? तो आज की इस वीडियो में तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। जनाब, बताया यह जाता है कि कैदाबाद में जो है ये 3 साल उम्र है इस कमसिन की, 12 बजे के करीब बताया जाता है कि ये लापता हो गई। और मगरिब के वक्त जो है बताया जाता है, घर वाले ज़ाहिर है पहले उन्होंने समझा कि घर गई होगी, खेलने गई होगी, आसपास तलाश किया, नहीं मिली, और जो है ख़ुद बेचारे परेशानी में आसपास ढूंढते रहे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है बताया जाता है कि तकरीबन मगरिब के आसपास जो है इसकी बॉडी एक बोरी में बंद तशद्दुद ज़दा जो है वो घर वालों को मिल गई। वाक़ये की इत्तला मिलने के बाद रेस्क्यू हुकाम ने जो है वो लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए जिना अस्पताल मुंतकिल किया। और लाश मिलने पर अहले खाना पर जो है ज़ाहिर है वो गम का पहाड़ टूट पड़ा। माँ बेचारी जो है वो बेहोश हो गई। वालिद ने यह बताया कि कलसूम दोपहर 12 बजे घर के सामने से लापता हुई, जिसके बाद बड़ा तलाश किया गया। उन्होंने बताया कि कई माह पहले भी हमारे इलाके से इसी तरह एक वाक़या पेश आया था, तशद्दुद ज़दा लाश मिली थी। बहरहाल जी, वालिद ने कहा कि मैं किसी पे शक नहीं है, ना किसी से हमारी दुश्मनी है, जबकि मैं मेहनत मजदूरी करता हूँ। और पुलिस ने तस्दीक की कि इसकी बच्ची के जिस्म के तशद्दुद के निशानात हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो है मौत की वजह सामने आएगी। दूसरी जानब जो है सिंध के जो IG हैं जवेद आलम और ओडो साहब, उन्होंने जो है नोटिस लिया और DIG ईस्ट से तफसीली रिपोर्ट भी तलब की। IG सिंध ने DIG ईस्ट को गुमशुदगी और हलाकत के अवामिल समेत तमाम पहलुओं पर बारीक बीनी से तहकीकात करके जल्द अज जल्द हक़ाइक़ सामने लाने की तलकीन भी की। उन्होंने कहा कि वाकई में मुलविस अनासर और ज़िम्मेदार अफराद का तयन करके इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। अच्छा, आपको पता है इस तरह के वाक़यात पेश आ रहे हैं और खुदा न खास्ता मामला एक ही तरफ जाता हुआ नज़र आता होता है इस तरह के वाक़यात में कि किसी ने उठाया, ज़्यादती की, गला दबा के मारा और फेंक दिया। ये सब जो है वो मामला उसी तरफ जाता है। और जो नज़र आने वाली चीज़ें थी इसकी बॉडी को देख कर, इब्तदाई जो चीज़ें सामने आई वो भी यही थी कि जी ऐसा ही कोई मामला जो है इसके साथ पेश आया है। बहरहाल इसके ऊपर जो है पुलिस ने काम किया और डिस्ट्रिक्ट मलीर इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने कई रोज़ की मुसलसल जद्दोजहद के बाद जो है कैदाबाद में ये सब कुछ जो हुआ था उसका मुअम्मा जो है वो हल कर लिया। अच्छा, वारदात में बताया ये जाता है कि इस कलसूम की जो है सगी चची, जिनकी तस्वीरें मैंने लगाई हैं थंबनेल के ऊपर, और उसका भाई वो मुलविस निकले। उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया। SSP इन्वेस्टिगेशन मलीर बशीर कंवर साहब जो हैं वो ये बताते हैं कि जी गुज़श्ता माह ये 23 जून को जो है ये वाक़या पेश आया था और इसकी जो बॉडी है ये घर के करीब से मिली थी। उन्होंने बताया कि जी सुराग लगाने के लिए कि आखिर ये सब कुछ किसने किया है, इन्वेस्टिगेशन पुलिस मुतहरिक हुई और इन्होंने कई मुश्तबा अफराद के जो है वो DNA के नमूने हासिल किए, क्योंकि शुबा वही जा रहा था कि इसके साथ कोई ज़्यादती वाला वाक़या जो है मामला पेश आया है। ताहम पुलिस ने अनथक मेहनत की और कलसूम का जो मामला है उसको हल किया और उसकी सगी चची सकीना और उसके भाई नादिर को गिरफ्तार किया। इन्होंने किया क्या? SSP के मुताबिक कलसूम जो मकतूला है उसके वालिद और मुद्दई मुकदमा कासिम का चचाजाद भाई भी जो है वो इस मामले में मुलव्विस है, जबकि मुलजिम नादिर की बहन कासिम के भाई की बीवी और मकतूला की सगी चची है। खौफ खुद सोचे। अच्छा, अब उसने
جو ملزم نادر گرفتار ہوا اس نے پولیس کو کیا بیان دیا؟ اس نے یہ بتایا کہ قتل کا ارتکاب اس کی بہن سکینہ نے کیا ہے، خود اس نے بچی کا گلا دبایا ہے اور اس نے تو صرف لاش گھر کے باہر تک منتقل کی ہے۔ اب جو ہے بتایا یہ جاتا ہے کہ جی ایس ایس پی انویسٹیگیشن ملیر نے ایک سوال کے جواب میں بتایا کہ ابتدائی طور پر یہ معاملہ خاندانی چپ کلیش کا ہے۔ جب اس خاتون سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ سب کچھ کیوں کیا ہے، بہرحال تو جب یہ ملی تو 50 سے زائد بتایا گیا کہ مشتبہ افراد کے ڈی این اے لیے گئے اور کسی کا بھی ڈی این اے جو ہے اس سے میچ نہیں ہو رہا تھا۔ جب اس سے پوچھا گیا کہ آخر آپ نے ایسا کیوں کیا ہے تو اس خاتون نے پتہ ہے کیا وجہ بتائی، اور اس سے بھی خوفناک کام جو کہ وہ آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ اس نے کہا کہ مسئلہ یہ تھا کہ میرے ہیں 2 بچے اور وہ دونوں جو ہے وہ اسپیشلی ایبلڈ جو بچے ہوتے ہیں، جس کو لوگ ڈسیبل کہتے ہیں لیکن میں ان کو اسپیشلی ایبلڈ کہتا ہوں، اسپیشلی ایبلڈ کہنا چاہیے، تو میرے وہ دونوں جو ہے وہ ہیں۔ اور یہ جو تھی بچی جس کو انہوں نے یہ مارا، یہ گھر کی آنکھوں کا تارا تھی، سب اسے پیار کرتے تھے، ددیال والے بھی، ماں باپ بھی میرے سامنے کرتے تھے، اور میرے بچوں کو کیونکہ ان بیچاروں کی پوزیشن کچھ ایسی تھی جو کہ بڑا غلط ہے، اگر کوئی بچہ ایسا ہے تو اس کو زیادہ پیار کرنا چاہیے، اس کو زیادہ اٹینشن، اس کو زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں یہ تھوڑے بدقسمتی ہے یہ معاملہ۔ بہرحال جی وہ اس کی ماں بتاتی ہے کہ جی اس کو سارے پیار کرتے تھے، میرے بچوں کو کوئی پیار نہیں کرتا تھا، مجھے حسد تھا اس سے۔ میں کہتی تھی یار یہ سب اس کو کیوں کرتے ہیں پیار، میرے بچوں کو کیوں نہیں کرتے؟ یہ حسد جو ہے اس سارے معاملے کی وجہ بنا۔ یہ ہمارے گھر کے اندرونی جو معاملات ہیں ہمارے گھروں کے، یہ اس طرح ہی ہوتے ہیں۔ پھر اس نے کیا ظلم کیا وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس نے اس کو گلا دبا کے مارا اور پھر باڈی کو گھر میں رکھ دیا، پھر اپنا جو اس کا یہ جو ہے بھائی، اس کے ذریعے کیا کیا اب میں آپ کو بتاؤں تو آپ حیران رہ جائیں گے اور پریشان ہو جائیں گے۔ انہوں نے اس کو ایک رنگ دینے کی کوشش کی جاتی ہے اور پھر انہوں نے اس کے جو مخصوص اعضاء تھے ان کے ساتھ مصنوعی طور پہ چھیڑ خانی کی، چھیڑ چھاڑ کی، تاکہ لگے یہ کہ کسی نے زیادتی کی ہے اور اس کے بعد قتل کر دیا۔ اور پولیس اور جو انویسٹیگیشن کے ادارے ہیں ان کی سوچ اسی طرف جائے کہ کسی نے یہ کیا ہے۔ اب ظاہری بات ہے کیونکہ ایکچولی کچھ ہوا نہیں تھا، صرف اس کو رنگ دینے کی کوشش کی گئی تھی، تو ان کو یہ تھا کہ پھر ڈی این اے وی این اے اور وہ چیزیں تو ملے گی نہیں اور یہ جو ہے ایک معمہ ہی رہے گا اور حل نہیں ہوگا۔ لیکن ظاہر ہے ناحق کی جو چیزیں ہوتی ہیں، میں ویڈیوز میں بتاتا رہتا ہوں، کہتا بھی رہتا ہوں، وہ چھپتے نہیں ہیں، وہ سامنے ضرور آتی ہیں۔ ان کے ساتھ بھی یہی ہوا، پولیس نے انویسٹیگیشن کی، ان سے سوالات وغیرہ کیے، چیزیں چیک کیں، مشکوک معاملات ان کے نظر آئے، پولیس نے ہاتھ ڈالا، شامل تفتیش کیا تو پتہ یہ چلا کہ کیا انہوں نے ہی ہے۔ گرفتار ہوئے، پکڑے گئے، اعتراف کیا، بتایا اور وہ شرمناک وجوہات کھولی جو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ بہرحال اللہ ہم سب کو اپنے زبان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، خود احتیاط کرے۔ اکثر کہتا رہتا ہوں کہ ہم نے خیال رکھنا ہے اپنے بچوں کا، کسی نے نہیں رکھنا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اعتبار کسی پہ نہیں کیا جا سکتا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کو اپنے زبان میں رکھے، اللہ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔